वेलकम बैक। जारी माली साल में पाकिस्तानी मईशत में इस्तेहकाम नजर आया। महंगाई की शरह 6% रहने की तवक्को है। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए इकनॉमिक आउटलुक जारी कर दिया। रिपोर्ट में कहा गया है कि जारी माली साल 2024-25 में पाकिस्तान की माशी तरक्की 2.5% रहेगी। 2026 में माशी तरक्की 3% तक पहुंचने की तवक्को है। IMF के कर्ज प्रोग्राम से पाकिस्तान में मौशी इस्तेहकाम आया। 2025 में पाकिस्तान में महंगाई की शरह कम हुई, तरसीलात ज़र में इजाफा हुआ। पाकिस्तान ने टैक्स और तवानाई इस्लाहात में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई। पाकिस्तान में मादनियात के शोबे में वसी मौक़े मौजूद हैं। अमरीकी कंपनियों को सरमायाकारी के मौक़े से मुस्तफ़ीद होना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इन ख़यालात का इजहार इस्लामाबाद में अमरीकी वफ़द से मुलाकात में किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान अमरीकी सदर ट्रंप और इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम करने की ख्वाहिश रखता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने फोरम में अमरीका की शिरकत का खैर मकदम किया। अमरीकी वफ़द में एरिक मेयर, सीनियर ब्यूरो ऑफिशियल और कायम मकाम असिस्टेंट सेक्रेटरी और ब्यूरो ऑफ साउथ एंड सेंट्रल एशियन अफेयर शामिल थे। वफ़द ने अमरीकी कंपनियों की जानिब से सरमायाकारी में दिलचस्पी से आगाह किया। कायम मकाम असिस्टेंट सेक्रेटरी ने पाकिस्तान में मादनियात के शोबे में वसी मौक़े का एतराफ़ किया और फोरम के कामयाब इनकाद पर पाकिस्तान को मुबारकबाद दी। कायम मकाम असिस्टेंट सेक्रेटरी ने मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर मिलकर काम करने की अमरीकी ख्वाहिश का इजहार किया। उनका कहना था, अमरीका पाकिस्तान से दो तरफ़ा ताल्लुकात में मज़ीद फ़रोग़ का ख्वाहां है। मुलाकात में दोनों ममालिक में तिजारत, सरमायाकारी में ताउन के फ़रोग़, इंसदाद दहशतगर्दी और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर जोर दिया गया। इस मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मुआविनत नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, आहत खान चीमा और दीगर वज़रा ने की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी महकमा खारजा के सीनियर अहदेदार एरिक मेयर ने मुलाकात की। मोहसिन नकवी ने कहा, मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम से अमरीकी कंपनियां सरमायाकारी से फ़ायदा उठा सकती हैं। इस हवाले से अमरीकी वफ़द का दौरा अहम संग मील साबित होगा। एरिक मेयर ने मतलूब दहशतगर्द शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी में ताउन पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने जाफर एक्सप्रेस हमले की मजम्मत और जानी नुकसान पर इजहार अफसोस किया। मोहसिन नकवी ने एरिक मेयर को इंसदाद दहशतगर्दी के सिलसिले में लिए गए इक़दाम से आगाह किया। मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दी सिर्फ पाकिस्तान की जंग नहीं, निमटने के लिए आलमी बरादरी को ताउन करना होगा। पाकिस्तान को भी अमरीका की तरह गैर कानूनी तारकीन वतन के मसाइल का सामना है। जून में मुश्तरका काउंटर टेररिज्म डायलॉग का इनेकाद ताउन बढ़ाने में अहम साबित होगा। रेकोडेक मिनरल रिसोर्स के मैनेजर रसल हावर्ड कहते हैं, हमारी टीम ने रेकोडेक में मादनियात की मकदार और मयार के वसाइल का जायजा लिया है। ये कई साल तक बरकरार रहेंगे। रेकोडेक से पैदावार सालाना 250 मिलियन टन तक पहुंच सकती है। रेकोडेक दुनिया के 5 बड़े प्रोजेक्ट में से एक होगा। तवक्को है ये एक ओपन माइनिंग ऑपरेशन का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट साबित होगा। Approximately 286 kilometers of historical drilling to define this resource. We have added 19 kilometers of geotechnical drilling and 3 kilometers of geometallurgical drilling. The team has validated many of the historical results for metal quantity and quality with a strategic vision to sustain and grow the resource for many years to come. Reko Diq has been designed. Several opportunities have been identified. The mining production will peak at around 250 million tons per annum and will make it one of the largest mining projects globally. Reko Diq is expected to be one of the top 5 largest copper milling operations with opportunity for further expansion. कराची के बिजली सार्फिन को बड़ा रिलीफ मिलने की उम्मीद। बिजली 6 रुपये 62 पैसे फी यूनिट सस्ती होने का इम्कान। के इलेक्ट्रिक ने फरवरी की फ्यूल एडजस्टमेंट के लिए दरख्वास्त दायर कर दी। नेपरा अथॉरिटी दरख्वास्त पर 16 अप्रैल को समाअत करेगी। दरख्वास्त की मंजूरी की सूरत में सार्फिन को 6 अरब 66 करोड़ 20 लाख रुपए का रिलीफ मिलेगा। मोहलत खत्म हो गई। अमेरिका और चीन में तिजारती जंग में शिद्दत आ गई। अमेरिका ने चीन पर 104% टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने तस्दीक करते हुए बताया, चीन का जवाबी कार्रवाई करना गलती थी। चीन अगर मुआहिदा करता है तो रिलीफ मिलेगा। सदर ट्रंप का कहना है, चीन टैरिफ के मुकाबले में करेंसी में हेरा फेरी कर रहा है, लेकिन डील कर लेगा। टैरिफ के मद में रोजाना $2 अरब हासिल कर रहे हैं। चीन ने इजाफी टैरिफ को अमेरिका की इक्तिसादी गुंडागर्दी करार दिया है। $2 billion a day. Right now, China is paying
a 104% tariff. Got every trick in the book out. They're manipulating their currency today as an offset against the tariffs. China will. I think they'll make a deal at some point. They want to make a deal. They really do. They want to make a deal. They just don't know how to get it started. Because they're proud people. अमरीकी सदर ने जीरो टैरिफ की यूरोपीय यूनियन की पेशकश मुस्तरद कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा यूरोप को टैरिफ रिलीफ चाहिए तो अमेरिका से $350 अरब की तवानाई मसनूआत खरीदना होगी। गुज़िश्ता रोज़ यूरोपीय कमिश्नर बराए तिजारत ने कहा था कि अमेरिका को कई हफ्ते पहले गाड़ियों और सनअती अशिया पर जीरो टैरिफ की पेशकश की थी, लेकिन ट्रंप इस पर रजामंद नहीं हुए। ओपेक मुल्कों ने मई के लिए खाम तेल की पैदावार में इजाफा कर दिया। 2 दिन पहले बैनुल-अक़वामी मंडी में खाम तेल की कीमत 5 साल की कम तरीन सतह पर थी, जिसमें आज मजीद कमी हुई है। लंदन ब्रेंट खाम तेल $3.39 कम होकर $60.69, जबकि वेस्ट टेक्सास खाम तेल $2.36 कम होकर $57.22 फी बैरल पर आ गया। माहिरीन कहते हैं सदर ट्रंप की जानिब से चीन पर टैरिफ 104% करने के ऐलान से खाम तेल की कीमतों में मजीद कमी देखी जा रही है। एशियाई स्टॉक मार्केट में आज भी जबरदस्त मंदी देखी जा रही है। चीन पर 104% टैरिफ के नफाज से जापान के निकाई इंडेक्स में 4.3% कमी हुई। हांगकांग के हैंगसेंग 2.8%, जनूबी कोरिया का कोप्सी इंडेक्स में 1.4% और S&P 500 इंडेक्स 1.8% गिर गया। चीन के शंघाई कंपोजिट इंडेक्स में 1.8% कमी देखने में आई। चीन की मार्केट इब्तदाई तौर पर नुकसान में जाने के बावजूद अब भी 0.2% के इजाफे पर मौजूद है। माहिरीन के मुताबिक अमेरिकी टैरिफ के ऐलान से एशिया के तमाम मार्केटों में मंदी देखी जा रही है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज आगाज से ही मंदी का रुझान है। बेंचमार्क 100 इंडेक्स 1,15,000 की सतह से भी नीचे आ गया। बात करेंगे अंजुम वहाब से। अंजुम, आगाह कीजिए। अमेरिकी टैरिफ आयद होने के बाद दुनिया भर की मार्केटों की तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज भी इसकी जद में है। आज जब मार्केट खुली थी तो तकरीबन 2,500 पॉइंट की कमी थी और 1,12,000 से भी नीचे सतह हो गई थी, लेकिन उसके बाद मार्केट ने रिकवर किया। इस वक्त मार्केट तकरीबन 1,519 पॉइंट की इसमें कमी है और मार्केट जो है इस वक्त 1,14,012 की पॉइंट पर की सतह पर ट्रेड कर रही है। माइनिंग का कहना है कि ये दुनिया भर की स्टॉक मार्केट का भी असर है और टैरिफ आयद होने के बाद मार्केट इस तरह रिएक्ट कर रही है, लेकिन मार्केट में करेक्शन भी साथ साथ होता चला जा रहा है। पैनिक है मार्केट में, लेकिन मार्केट में जल्दी जो है संभाला देखा जा रहा है। जी शुक्रिया अंजुम। अल्हम्दुलिल्लाह कौम के लिए एक और खुशखबरी। PIA को 20 बरस में पहली मरतबा मुनाफा हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर पैगाम में लिखा, PIA में कई दिहाइयों के खसारे के बाद बड़ी तब्दीली है। ख्वाजा आसिफ की क़यादत में टीम की कोशिशें काबिल सताइश हैं। खुशाइन है कि मुस्तकबिल ताबनाक है इंशाअल्लाह। तलाल चौधरी का कहना है, पाकिस्तान की मईशत जब बेहतर होने लगती है तो इंतशारी टोला सरगर्म हो जाता है और ब्लैकमेल करने का मौका जाने नहीं देता। कभी हड़ताल, कभी लॉन्ग मार्च, कभी धावे की कॉल आती है। सबसे बड़ी माइंस एंड मिनरल्स की तकरीब हुई, उस पर भी इंतशारी टोला बास न आया। मादनी वसाइल से भरे पड़े हैं। आपने कहा था पहाड़ों से चीजें निकालकर KP को बदल देंगे। 13 साल कुछ किया नहीं, वफाक के ग्रांट पर पड़ रहे हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ क्या कोशिशें हैं, अमन कहाँ पर है? माइन एंड मिनरल्स कॉन्फ्रेंस से जो पैसा आएगा वो ज्यादातर सूबों को जाएगा। सियासी दहशतगर्दों का ग्रुप भी सियासी दहशतगर्दी करता है। सबसे बड़ी माइंस और मिनरल की कॉन्फ्रेंस थी। उस मौके पर PTI का ये रवैया, वफाक दुश्मनी, भाई खुद मुख्तारी के नाम पर पाकिस्तान दुश्मनी फिर इन्होंने की है। हर मौका ढूंढती है कि उसको रियासत को किसी तरह ब्लैकमेल किया जाए। कभी स्ट्राइक, कभी लॉन्ग मार्च, कभी धावे की कॉल आती है। मकसद ये है कि हमने तो कुछ करना नहीं, किसी को कुछ करने नहीं देना। 13 साल में बताइए ये जो मालामाल सूबा है इसके माइंस और मिनरल से कौन सा प्रोजेक्ट किया है? कहाँ है वो 300 डैम जो आपने बनाने थे और उसके बाद आप वफाक की दी हुई ग्रांट पे पल रहे हैं? तो फर्क क्या है? एक पहाड़ों से हमला आवर है और दूसरे पाकिस्तान पर सियासी तौर पर हमला आवर है कि किसी तरह दहशतगर्दी करके ये प्रोजेक्ट बलोचिस्तान और KP में रोके। दोनों क्या चाहते हैं कि प्रोजेक्ट ना चले, पाकिस्तान आगे ना बढ़े। जो बानी PTI जिसके अपने बच्चे भी इधर नहीं है,
اس کا تو کوئی نقصان نہیں ہوگا. یہ نقصان پاکستان کا نہیں، صرف KPK کے لوگوں کا. آپ کا خیال ہے کہ اس طرح آپ کی سیاست چلے گی؟ وفاقی حکومت اور پاکستان کی باقی سیاسی جماعتیں، تمام ادارے اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں تاکہ پاکستان آگے بڑھ. مشیر اطلاعات KP بیرسٹر سیف کہتے ہیں مافیا مائنز اینڈ منرلز ایکٹ میں مجوزہ ترامیم کے خلاف سرگرم ہے. وزیر اعلیٰ KP مائنز اینڈ منرلز کے شعبے کو مافیا کے چنگل سے آزاد کرانا چاہتے ہیں. مافیا وزیر اعلیٰ کے اصلاحاتی ایجنڈے کو سبوتاژ کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے. یہ مافیا مجوزہ ترامیم کے خلاف پروپیگنڈا کر کے مذموم مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے. وزیر اعلیٰ کا واضح موقف ہے کہ کسی شعبے میں مافیا کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکیں گے. مجوزہ ترامیم کا مقصد مائنز اینڈ منرلز کے شعبے کو مضبوط، مزید منافع بخش بنانا ہے. مجوزہ ترامیم کوئی خفیہ نہیں ہے، اسے اسمبلی میں پیش کر کے اپوزیشن کی رائے لی جائے گی. انہوں نے کہا ہم وفاقی حکومت کو تسلیم ہی نہیں کرتے تو صوبائی اختیارات کیسے دے سکتے ہیں. بانی PTI کی بہنوں کے ساتھ ناروا سلوک ناقابل برداشت ہے، وقت آنے پر حساب لیا جائے گا. وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور نے کہا بانی PTI کی بہنوں حامد رضا اور دیگر کو حراست میں لے کر ویرانے میں چھوڑنا ناقابل مذمت ہے. بانی کے اہل خانہ اور پارٹی قائدین کو ملاقات کی اجازت نہ دینا انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے. حکومت کو نہ عدالتی احکامات کی کوئی پرواہ ہے، نہ بنیادی انسانی حقوق کا کوئی لحاظ ہے. عدلیہ اپنے احکامات اور انسانی حقوق کی ان خلاف ورزیوں کا نوٹس لے. حکومت ہوش کے ناخن لے اور ملک کو انارکی کی طرف لے جانے سے باز آئے. حکومت بانی PTI کی دشمنی میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی تمام حدیں پار کر چکی ہے، لیکن غیر انسانی اور غیر قانونی ہتھ کنڈے ہمارے حوصلے پست نہیں کر سکتے. ہم حکومت کی فسطائیت کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے آ رہے ہیں، آگے بھی کرتے رہیں گے. بانی PTI ناحق قید ہیں، ان کی رہائی تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں بانی PTI شاہ محمود اور دیگر کارکنان کے خلاف 9 مئی احتجاج اور دیگر کیسز کی سماعت. بانی PTI اور شاہ محمود کی عدم دستیابی کے باعث سماعت آگے نہ بڑھ سکی. عدالت نے پیش ہونے والے ملزمان کی حاضری کے بعد سماعت ملتوی کر دی. عدالت نے PTI کے غیر حاضر کارکنان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. وکیل صفائی نے کہا دور دراز سے آنے والے کارکنان کو حاضری سے استثنا دیا جائے. عدالت نے کہا سپریم کورٹ نے کل 9 مئی کیسز کے حوالے سے ڈائریکشن دی ہے. عدالت نے تینوں کیسز کی سماعت 9 مئی تک ملتوی کر دی. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا کہنا ہے ہر طرف اندھیرا ہے، دعا کرے پاکستان میں روشنی ہو، غریب کی حالت بہتر ہو. 36,000 مقدمات کو پائے تکمیل تک پہنچانا کافی مشکل کام ہے. 36,000 کیسز نامزد ہیں، اندھیرا ہے ہر طرف. دعا کریں روشنی ہو، پاکستان ترقی کرے، غریب بہتر ہو. 36,000 لوگوں کے کیسز 4 مہینے میں اس کو پائے تکمیل تک پہنچانا کافی مشکل کام ہے. کراچی میں ڈیفنس کے ریسٹورنٹ پر مشتعل افراد کے حملے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. ریسٹورنٹ ملازم کی مدعیت میں درج مقدمے میں ہنگامہ آرائی، املاک کو نقصان پہنچانے سمیت دیگر دفعات شامل ہیں. FIR میں مدعی نے کہا ریسٹورنٹ میں کام کرنے کے دوران دیکھا ڈنڈا بردار افراد آ رہے ہیں. ان افراد نے شیشے توڑے، اندر موجود فرنیچر اور TV کو نقصان پہنچا. باہر نکل کر دیکھا تو ساتھ موجود پیزا فرینچائز کے بھی شیشے ٹوٹے ہوئے تھے. ہنگامہ آرائی کے دوران پولیس آئی تو مشتعل افراد فرار ہونے لگے. پولیس نے جائے بقوا سے 2 افراد منصور اور محمد حسن کو پکڑ لیا. مقدمے میں دیگر 30 سے 35 افراد کو بھی نامزد کیا گیا ہے. کراچی بار ایسوسی ایشن کے صدر عامر نواز وڑائچ پر نامعلوم افراد کا حملہ. وزیر داخلہ سندھ نے نوٹس لے کر SSP سٹی سے رپورٹ طلب کر لی. ملوث عناصر کو قانون کی گرفت میں لانے کی ہدایت کر دی. کراچی بار ایسوسی ایشن کے صدر عامر وڑائچ کا کہنا ہے ان پر 6 افراد نے حملہ کیا. حملہ آوروں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم کینالز کے مسئلے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. 6 کینالز کا منصوبہ ختم کرنا پڑے گا. سندھ بار کونسل نے صدر کراچی بار پر حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے صوبے بھر کی عدالتوں میں آج ہڑتال کا اعلان کیا ہے. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے پشاور میں افغان مہاجرین کی رضاکارانہ واپسی کے لیے پولیس کی ٹیمیں میپنگ کر رہی ہیں. تفصیل جانتے ہیں اس حوالے سے عدنان طارق سے جو CCPO پشاور قاسم خان کے ساتھ ہیں. جی عدنان. جی، پاکستان کے مختلف شہروں میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان مہاجرین کے خلاف جو ہے انخلاء کے حوالے سے جو ہے آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. میں اس وقت پشاور CCP پشاور کے ساتھ موجود ہوں. وی آر ایکچولی فیسیلیٹیٹنگ دی افغان نیشنلز کہ وہ آسانی سے سہولت کے ساتھ
اور سیفٹی کے ساتھ اپنے ملک جا سکیں. ڈاکومنٹیشن ہے نادرا یا FIA, اس پورے پروسیس میں ان کو آسانی سے گزارنے کے لیے وی پرووائڈ دیٹ اسسٹنس. میپنگ ہو رہی ہے, ACC کارڈ ہولڈر جدھر جدھر ہیں ان کو ڈور ٹو ڈور ناکنگ ہو رہی ہے. تقریباً 1,65,000 کے قریب جو ہیں وہ ACC کارڈ ہولڈرز ہیں یہاں پہ. پشاور کے مختلف علاقوں میں جو ہے جہاں پر افغان مہاجرین جو ہے وہ مقیم ہے, وہاں پر ان کی میپنگ کا عمل جو ہے پشاور پولیس کی جانب سے شروع ہے. جی, اسلام آباد میں کشمیر کانفرنس جاری ہے اور مشاہد حسین سید اس سے خطاب کر رہے ہیں. ہم تھے کیلیفورنیا میں, انٹرنیشنل کانفرنس تھی, انڈیا, پاکستان, امریکہ سارے آئے ہوئے تھے. تو اس دن شام کو ان کی اسپیچ تھی. صبح مجھے ناشتے کا ٹائم سے پہلے انہوں نے بلایا. وہ کرنل فاروق صاحب ہوتے تھے, ان کے MSCIDC جو تھے, وہ آئے کہ جی بڑی ضروری بات کرنی. تو سردار قیوم صاحب نے مجھے کہا صبح کہ جی وہ میں نے سنا ہے انڈیا پاکستان کی جنگ ہونے والی ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ میں پہلی فلائٹ سے واپس پہنچ جاؤں. تو کیونکہ میں آئی وانٹ ٹو بی امنگ مائی اون پیپل, میں اپنے عوام کے ساتھ ہونا چاہتا ہوں. تو جنگ میں تو پھر وہ فلائٹس بند ہو جائیں گی, سارا ہوگا. میں کہا آپ کو کس نے کہا جنگ ہونے؟ کہتے ہیں جی وہ سارے اخباروں میں آ رہا ہے, CNN میں آ رہا ہے. لیکن جنگ نہیں ہوگی, دونوں نیوکلیر پاورز ہیں اور امریکہ انٹروین کرے گا نیکسٹ 24 آورس میں. وہی ہوا. لک ایٹ دا اسپرٹ آف سردار قیوم صاحب. انہوں نے کہا لوگ بھاگتے ہیں, جنگ ہو جو بھاگو. انہوں نے کہا نہیں, آئی وانٹ ٹو بی امنگ مائی پیپل. تو یہ جو مجاہد اول کی اسپرٹ تھی, آئی تھنک دیٹ از دا اسپرٹ دیٹ شوڈ گائیڈ us and galvanize us. میں 2-3 باتیں اور مختصر کروں گا. ایک تو 3 نئی حقیقتیں آئی ہیں, ان کا ذکر بھی کیا ہے, جو فلسطین میں ہو رہا ہے, غازہ میں, ویسٹ بینک میں. آپ دیکھیں کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کہتے ہیں, حماس ہو, حزب اللہ ہو, حوتیز ہو. میں حوتیز کی بات کرتا ہوں. یمن افغانستان کی طرح غریب ہے لیکن ایک پراؤڈ سویلائزیشن ہے. پچھلے 3 ہفتے میں امریکہ نے $1 ارب خرچ کیے ہیں اس مزاحمتی تحریک کو ختم کرنے میں, جو ناکام ہے. اور آپ دیکھیں 2 ایئر کرافٹ کیریئر ہیں ادھر, کارل ولسن اور ہیری ٹرومین. بامبرز ہیں, ڈیگو گارسیا سے بامب کر رہے ہیں. دے ہیو فیلڈ. اور یہ CNN کی سٹوری میں بھی پڑھ رہا تھا, الجزیرہ کی پڑھا تھا. اور نیتن یاہو نے کہا تھا کہ میں چین لوں گا جب میں صفحہ ہستی سے خدا نخواستہ حماس کی قیادت کو ایلیمنیٹ کر دوں, ختم کر دوں گا حماس. اسی حماس کے ساتھ امریکہ کے مذاکرات ہو رہے ہیں دوحہ میں, اسی حماس کے ساتھ اسرائیل کے ہو رہے ہیں, اور حزب اللہ کا بھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ لیسن ہے, اور اس میں یہ لیسن یہ ہے کہ لوگ کہتے تھے مائٹ از رائٹ, نو, رائٹ از مائٹ. دوسرا جی بہت تاریخی تبدیلی آ رہی ہے, جو ایک دوسری جنگ عظیم کے بعد ایک ورلڈ آرڈر جو بنا ہوا تھا, جس کی بنیاد امریکہ کی بالادستی تھی, وہ ورلڈ آرڈر اب کلیپس کر رہا ہے آپ کے ساتھ. اور جو طاقت کا توازن ہے اقتصادی اور سیاسی, دیٹ از شفٹنگ فرام دا ویسٹ ٹو دا ایسٹ. جو علامہ اقبال نے کہا تھا, دیکھ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو دیکھ, ایشین سینچری از کم. یہ ایک نئی بہت بڑی حقیقت ہے, اور میں امید رکھتا ہوں, میرا اسیسمنٹ بھی ہے کہ اگلے جو 10 سالوں میں جو 5 میجر مسلم مڈل پاورز ہیں, پاکستان, ٹرکی, ایران, سعودی عربیہ, انڈونیشیا, یہ اپنے خطے میں کلیدی کردار ادا کریں. اور تیسری امپورٹنٹ نئی حقیقت یہ ہے کہ 5 اگست 2019 کے بعد جب ہندوستان نے قبضہ کیا اللیگلی یا غاصبانہ یا فورسبلی اینیکسیشن کی, اس کے بعد چائنا از ناؤ اے ڈی فیکٹو پارٹی ٹو دا کشمیر ڈسپیوٹ. چائنا اب کشمیر ڈسپیوٹ میں ڈائریکٹلی پارٹی ہے. پہلی پارٹی تو کشمیری عوام ہے, پھر پاکستان, انڈیا, لیکن چائنا آلسو از ناؤ آفٹر دیٹ. کیونکہ اس کے بعد آپ کو یاد ہے امیت شاہ نے اور راجناتھ سنگھ نے کیا اناؤنس کیا تھا لوک سبھا میں 7 اگست کو 2019 کو, کہ ہمارا نیکسٹ ٹارگیٹ ہوگا ان کا آزاد کشمیر, گلگت بلتستان اور اکسائی چین. اکسائی چین از دیٹ ایریا وچ لنکس تبت وچ شنجیانگ. تو آپ کو بڑا ایک بونس میں آپ کو چائنا آپ کے ساتھ آ گیا, اور آپ کو دیکھا جو UN میں بات ہو رہی ہے وہ چائنا آپ کے لیے کر رہے ہیں. سو ہمارے لیے میرے خیال میں بڑے سازگار حالات ہیں. اس حوالے سے میرے 3 تجاویز ہوں گی. نمبر 1, KP میں پولیس افسران و اہلکاروں کی سوشل میڈیا پر سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دی گئی. زیر حراست ملزمان کا میڈیا پر انٹرویو لینے پر بھی پابندی لگا دی گئی. AIG انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی برانچ نے DPOز یونٹ سربراہان کو خط لکھ دیا. خط میں کہا گیا ہے کہ DPOز سوشل میڈیا مانیٹرنگ یونٹس قائم کریں. مانیٹرنگ یونٹ سے پولیس افسران و اہلکاروں کی سوشل میڈیا
सरगर्मियों पर नजर रखी जाए। खिलाफ वर्जी की सूरत में सख्त कार्रवाई होगी। पुलिस अफसरान और एहलकार गैर ज़रूरी सोशल मीडिया और व्हाट्सएप ग्रुप्स का इस्तेमाल बंद करें। खिलाफ वर्जी से पुलिस एहलकारों की हिफाजत सलामती को भी शदीद खतरात हैं। FIA की गुजरांवाला और गुजरात में कार्रवाइयां, 4 इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्जिमान में बशारत हुसैन, शाहजैब उर्फ सोनू, मजहर इकबाल और शाहिद रसूल शामिल हैं। FIA का कहना है मुल्जिम बशारत हुसैन ने शहरी से 60 लाख रुपए वसूल किए, शहरी को यूनान के बजाय लीबिया भिजवाया। बात करेंगे मोहम्मद सलाहुद्दीन से। बताइए सलाहुद्दीन। देखिए, बिल्कुल FIA का इंसानी स्मगलिंग में मुलविस अनासर के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। समंदर के रास्ते शहरियों के यूरोप भिजवाने में मुलविस स्मगलर समेत 4 एजेंट को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुल्जिम बशारत हुसैन ने शहरी समंदर के रास्ते इटली भिजवाने के लिए 60 लाख रुपए वसूल किए, जबकि मुल्जिम और उसके साथियों ने शहरी को लीबिया में सेफ हाउस पर महसूर किया हुआ था और तावान का मुतालबा भी किया था। मुल्जिम ने शहरी को कश्ती के जरिए गैर कानूनी तौर पर लीबिया से यूनान स्मगल करने की भी कोशिश की थी। जी, आपका शुक्रिया सलाहुद्दीन। सिंध हुकूमत ने हैदराबाद तालीमी बोर्ड ऑफिस को जाम शोरों मुंतकिल करने की हिदायत कर दी। महकमा यूनिवर्सिटीज़ एंड बोर्ड्स ने हैदराबाद तालीमी बोर्ड के हुकाम को हिदायत दे दी। खत में कहा गया है कि हैदराबाद तालीमी बोर्ड को जाम शोरों बाईपास पर सिंध यूनिवर्सिटी के करीब मुंतकिल किया जाए। बोर्ड की इमारत को हसास, कमज़ोर और खस्ता हाल करार देकर मुंतकिल करने की सिफारिश की गई है। खत में कहा गया है कि बोर्ड की इमारत 1962 में कायम की गई थी, जो अब खस्ता हाली का शिकार है। मानसून सीजन में रिकॉर्ड को नुकसान पहुंचने का खदशा है। वज़ीर आला सिंध ने सब कमेटी की सिफारिशात पर अमल दरामद के लिए मंजूरी दे दी। और बराह रास्त आपको ले चलें, पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का इख्तितामी सेशन जारी है। Respected partners and friends from across the globe, good afternoon. As we bring the curtains down on the Pakistan Minerals Investment Forum 2025, I stand before you with immense pride, not just as the managing director of OGDCL, but as a representative of a nation that is ready to redefine its future through the power of partnership, possibility, and purpose. These past 2 days have been more than a forum. They have been a declaration that Pakistan is not just mineral rich, it is investor ready. A declaration that we are not waiting for the future, we are building it now with clarity, confidence, and collaboration. As the founding partner of PMIF 25, OGDCL is deeply honored to have played a role in convening the community of change makers, from government leaders to global miners and finance institutions to leaders in mining innovation. Together, we have laid the groundwork for a new era of responsible, sustainable, and inclusive mining in Pakistan. This forum has shown us what is possible when silos are broken, when public and private sectors come together, and when vision is matched by will. To our international guests, I say this: Pakistan welcomes you not just as investors, but as partners in growth. We are committed to providing a transparent, secure, and enabling environment where your capital, your technology, and your expertise can thrive. To our local institutions and young professionals, we have students from across universities across Pakistan. This is your moment. The mining revolution we are catalyzing today must be anchored in local capacity, local knowledge, and local leadership. Let's build this industry together, one that is not just profitable, but purposeful. And before I close, let me take a moment to recognize the remarkable team behind PMIF 25. This was not just built in a boardroom, it was built through passion, perseverance, and countless hours of work. To every individual who poured their heart into this vision, your dedication is the true foundation of what we have witnessed here.
You didn't just organize an event, you shaped a movement. But let us remember, PMIF 25 is not a conclusion, it's a beginning. The conversations that started here must evolve into real partnerships. The ideas shared here must now shape investments, and the momentum built here must now carry us forward. Let this be the launchpad for continued collaboration, innovation, and impact in Pakistan's minerals sector. On behalf of OGDCL and the entire PMIF 25 team, I would like to especially mention the hard work and cooperation extended by colleagues from SIFC, Ministry of Energy, Government Holding, Pakistan Petroleum, Mari Energies, partners, and sponsors. Dear guests, I thank you for your presence, your participation, and your belief in Pakistan. We look forward to hosting you again at PMIF 2026, same time next year. Khuda Hafiz, and may our journey forward be as rich as the land beneath our feet. The exhibition will remain open throughout the day, so we would encourage you to visit the exhibition area. Thank you very much. पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 का दूसरा दिन सीईओ OGDCL अहमद हयात का इख्तितामी तकरीब से खिताब। उन्होंने कहा, मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का इनेकाद पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। बानी पीटीआई ने पीआईए को तबाह करने में कोई कसर न छोड़ी। ख्वाजा आसिफ खसारा कर्ज आसमान तक पहुंच गया। उन्होंने कहा कि यूरोपियन बरतानिया रूट्स बंद हो गए। ख्वाजा आसिफ ने मजीद ये भी कहा कि बानी पीटीआई के दौर में लाजवाब परवाज किस्सा पारीना बन गई थी। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि शहबाज शरीफ ने क़यादत संभाली तो यूरोपियन रूट बहाल हुए। इंशाअल्लाह बरतानिया रूट की बहाली ज़्यादा दूर नहीं। उन्होंने ट्वीट में ये भी लिखा कि 21 साल बाद पीआईए अरबों का मुनाफा बख्श इदारा बन गया है। और उन्होंने ये भी कहा कि ये कौमी इदारा एक दफ़ा फिर सब्ज़ हिलाली परचम का पासबान बन गया है। कराची किंग्स की PSL 10 के लिए भरपूर तैयारियां। खिलाड़ियों ने मुसलसल दूसरे रोज प्रैक्टिस की। गैर मुल्की प्लेयर्स की आमद का सिलसिला भी जारी। कराची किंग्स ने PSL ट्रॉफी पर नजर जमाली। हरीफों से मुकाबले के लिए कमर कसली। खिलाड़ियों की मुसलसल दूसरे रोज भी प्रैक्टिस। बैटर्स ने हेड कोच रवि बोपारा की निगरानी में प्रैक्टिस की। बॉलर्स ने बॉलिंग कोच शॉन टेट के साथ लाइन और लेंथ पर काम किया। टीम ऑनर सलमान इकबाल भी प्रैक्टिस के दौरान स्टेडियम पहुंचे। खिलाड़ियों से मुलाकात की। कोचेज ने ब्रीफिंग दी। गैर मुल्की स्टार्स की आमद का सिलसिला जारी। मोहम्मद नबी और एडम मिल ने स्क्वाड ज्वाइन कर लिया। किंग्स PSL 10 में अपना पहला मैच हफ्ते को मुल्तान सुल्तान से खेलेंगे। कराची किंग्स के इब्तदाई 5 मैच होम ग्राउंड नेशनल स्टेडियम में ही शेड्यूल हैं। अब तक इतना ही। देखते रहिए AR वाइब्स।